अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक एयरक्राफ्ट टेक्नीशियन की सीवी की उसकी रेज्यूमे की क्या इम्पोर्टेंस होती है के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। जब फ्रेंड इंटरप्राइजेज से हमने सीवीज भेजी रियाज में, तो एचआर मैनेजर थे वहाँ पे अब्दुल हमीद अब्बासी साहब, अल सलाम एयरक्राफ्ट कंपनी के लिए हमने सीवीज भेजी थी। उन्होंने वो सीवी जो है प्रोजेक्ट मैनेजर को भेज दी, जो प्रोग्राम डिपो लेवल मेंटेनेंस के प्रोजेक्ट मैनेजर थे। उस प्रोजेक्ट मैनेजर ने जब सीवी देखी तो अब्बासी साहब को मेल की और कहा, हमने आपसे सीवीज मांगी थी, आपने ये क्या गार्बेज उठा के भेज दिया। अब्बासी साहब बहुत शरीफ आदमी है, अल्लाह पाक उनको खुश रखे, बहुत ही नफीस आदमी है, वो तो इस तरह की बात नहीं करते थे। उन्होंने चुप करके वो मेल वापस हमें फ्रेंड में फॉरवर्ड कर दी। बदन में आग लग गई। मैंने कहा, ओए हमने इतने एक्सपीरियंस लोगों की सीरीज भेजी और ये सारा कुछ किया, और वो गोरा जो है वो कह रहा है कि आपने ये गार्बेज उठा के भेज दिया। वो जी मैंने क्या किया कि बहुत गुस्से में एक मेल लिखी कि ये जो आप गार्बेज कह रहे हो ये क्रीम है, और इतने बेहतरीन टेक्नीशियंस और इतने बेहतरीन हमने आपके लिए सिलेक्ट किए, और आप आगे से इस तरह की बातें कर रहे हो, और बहुत कुछ सुना दिया। मेल लिखने के बाद मैं अभी इंतज़ार करने लगा कि सर अकरम साहब आ जाए तो उनके साथ डिस्कस करके ये मेल भेज दूँ। सर अकरम आए अपने ऑफिस में, तो मैं जनाब अपना वो ड्राफ्ट लेके तो उनके पास पहुंच गया और उनसे बड़े गुस्से में कहा कि देखें जी, ये उन्होंने इस तरह का जवाब दिया है, अभी तो हमारी इब्तिदा है। तो अकरम साहब बहुत समझदार आदमी है, बहुत ही प्यारे आदमी, बहुत ही नफीस आदमी। वो उन्होंने मुझे बिठा के तो रहमत साहब को भी बुलाया और कहा कि बैठो इधर, पानी पियो, चाय शाय मंगाई। उसके बाद मुझे कहते हैं कि यार देखो, एक तो हम जो यहाँ पे बेरोजगार लोग हैं, बेतहाशा बेरोजगार लोग, आपको पूरा वाकया मैं सुनाता हूँ, उनके रोजगार का बंदोबस्त कर रहे हैं और हमारा बिजनेस भी है। तो हमने लोगों को बाहर जॉब दिलवानी है, अपना बिजनेस करना है, या उनसे लड़ाई करनी है। बात उनकी बहुत मुनासिब थी। कहते हैं, कहने लगे कि आप कुछ करो। अच्छा, आपको एक बात और बता दूं कि जब ये अल सलाम एयरक्राफ्ट कंपनी शुरू हुई, वहाँ पे प्रोग्राम डिपो लेवल मेंटेनेंस पहले लॉकहीड करता था, उसके बाद फिर दिफा कंपनी आई और उसके बाद अल सलाम आई, तो उनको कुछ बंदे चाहिए थे। ये जब उनकी रिक्वायरमेंट आई यहाँ पे फ्रेंड इंटरप्राइजेज सुपर मार्केट इस्लामाबाद में, तो अकरम साहब ने मुझे बुलाया, तो कहते हैं बिशारत ये काम करना है। मैंने सर अकरम साहब से कहा कि ये जो ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कंपनियां होती हैं, ये बहुत फ्रॉड करती हैं लोगों के साथ। तो सीधा सीधा मैंने ये कह दिया। तो मेरा तो दादा जो है और मेरे दादी दादी ने तो पूरे मोहल्ले को कुरान शरीफ पढ़ाया हुआ है और उनका बड़ा नेक नाम है, तो मैं तो नहीं चाहता कि इस कंपनी में काम करूं। तो वो हंस के मुझे कहने लगे, यार बिशारत, जिस दिन तुमने देखा ना यहाँ पे कोई गलत काम हो रहा है, किसी बंदे के साथ हम कुछ गलत कर रहे हैं, किसी के साथ कोई फ्रॉड कर रहे हैं, तो मुझे बताना, आप भी चले जाना और मैं भी ताला लगा दूंगा। उस वक्त तो मुझे पता नहीं था, बाद में पता मुझे चला कि अकरम साहब बहुत ही नेक इंसान, बहुत ही आला दर्जे के नेक इंसान, और अपने बिजनेस पे काम और लोगों की वेलफेयर के ऊपर ज़्यादा तवज्जो करते हैं। और उनकी अर्निंग वही है कि जिस वक्त कोई बंदा मक्का में मदीना में बैठा होता है और फ़ोन करता है और कहता है, सर अकरम से आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी वजह से आज मैं यहाँ बैठा हूँ, तो बहुत ही खुश होते हैं, बहुत खुश होते हैं, कहते हैं मेरे लिए दुआ करो, मेरे लिए दुआ करो। खैर जी, काम शुरू हुआ तो हमने अखबार में इश्तिहार दिया कि हमें प्रोग्राम डिपो लेवल मेंटेनेंस के लिए सीवीज चाहिए।
ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ اگلے دن سے ہمیں اس قدر زیادہ سی وی میں آنی شروع ہو گئی کہ جو اسلام آباد جی پی او والے ہیں ان کو مصیبت پڑ گئی۔ انہوں نے فون کیا کہ بھائی آپ کی تو اتنی زیادہ میل آ رہی ہے، اور بہت بڑی بڑی یہ جو آٹے والی بوریاں ہوتی ہیں اس میں میل بھر کے آتی تھی۔ سارا مجھے کہنے لگے یار یہ ایئر کرافٹ ٹیکنیشین اتنی بڑی تعداد میں بے روزگار ہیں۔ میں نے کہا سر بالکل ایسا ہی ہے، اتنے ٹرینڈ آدمی ہیں اور کوئی روزگار نہیں، کوئی کچھ نہیں، اور بہت پریشانی ہے۔ ایسا بھی ہے کہ کئی بیچارے لوگ تو سیکیورٹی گارڈ کی ڈیوٹیاں کر رہے ہیں۔ یار یہ تو اچھی بات نہیں ہے، دیکھو یہ اتنے پڑھے لکھے اور اتنے قابل لوگ جناب ایئر کرافٹ ٹیکنیشین ہو کر۔ خیر جی، ہم نے اپنا ای میل ایڈریس بھی دیا، کچھ سی ویز ہمیں کمپیوٹر پہ ہوتی تھی اور کچھ جناب وہ ہر روز ایک ایک بورا بہت بڑا بڑا بھر کے آنا شروع ہو گیا۔ اب سی ویز تو ہمیں اتنی تعداد میں مل رہی تھی، لیکن ان میں سے بہت کم سی ویز ایسی تھیں جو مطلب اس قابل تھیں کہ ان کو کہیں آگے بھیجا جائے ہماری نظر میں۔ ان میں سے ہم چھانٹی کرتے تھے، ٹریڈ وائز ان کی سیگریگیشن کرتے تھے کہ یہ کیا ہے، سکروٹنی کر کے اور سارا وہ سلسلہ کر کے۔ اچھا، جو سی وی ملتی تھی وہ بہت عجیب و غریب ہوتی تھی۔ عام طور کے اوپر بہت ساری جگہوں کے اوپر ایک جیسی سی ویز ہوتی تھی۔ پہلے صفحے کے اوپر بہت بڑا بڑا اور بولڈ کر کے ایڈریس لکھا ہوتا تھا گھر کا، پوسٹ آفس فلانا، چیک نمبر اتنے، اور فلاں فلاں، اور اس طرح کی چیزیں، اور جو مطلب کی چیز ہے اس میں کچھ ہوتی نہیں تھی۔ وہ بڑی پریشانی ہوئی۔ اس کے بعد ہم نے ایک فارمیٹ دیا کہ اس فارمیٹ کے اوپر سی وی بنا کے بھیجیں۔ جب وہ فارمیٹ دے دیا تو اس میں کچھ کالم تھے کہ آپ کی ایجوکیشن کیا ہے، آپ نے کورسز کون سے کیے ہیں، یہاں نام لکھنا ہے، آپ کا جاب ٹائٹل کیا ہے، آپ کی اسپیشلسٹی کیا ہے، اور کون کون سے ایئر کرافٹ کے اوپر آپ نے کام کیا ہوا ہے۔ آگے لائسنس کا کالم تھا کہ آپ کے پاس لائسنس کون سا ہے۔ آپ یقین نہیں کریں گے کہ مجھے جب سی ویاں ملنی شروع ہوئیں اور وہ دیکھی ایسی، تو جو لائسنس کا کالم تھا اس میں ایئر کرافٹ ٹیکنیشین کے لائسنس کی بات ہو رہی تھی، اور لوگوں نے لکھا ہوا تھا ڈرائیونگ لائسنس اور 32 بور پسٹل لائسنس اور اس طرح کی چیزیں بہت ساری۔ بڑی پریشانی ہوئی۔ خیر ہم نے کچھ سی ویز اس میں سے جو ہے وہ منتخب کی، اور وہ سی وی جناب ہم نے بھیج دی میل کر کے عباس صاحب کو ریاض میں۔ پھر وہی بات ہوئی جو میں نے آپ کو پہلے بتائی کہ آگے سے جواب آیا کہ ہم نے سی وی مانگی تھی، گاربیج نہیں مانگا تھا۔ سخت پریشانی ہو گئی۔ جب اکرم صاحب نے مجھے یہ کہا کہ یار ہم نے یہ جو بے روزگار لوگ ہیں اتنی بڑی تعداد میں، ان کو روزگار دلانا ہے کسی نہ کسی طریقے سے، اور ہم نے ان کے ساتھ لڑائی نہیں کی، نہ ہم ان کے ساتھ لڑائی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ بات کرو عباس صاحب سے۔ میں نے عباس صاحب کو فون کیا، پوچھا سر کیسی سی وی ہو، کس طرح ہو، وہ کیا کہتے ہیں، اس طرح کیا کہتے ہیں۔ انہوں نے بہت ساری چیزیں بتائیں، میں نے وہ سی ویز منتخب کی کچھ اس طرح کی جو وہ ان کے معیار کے اوپر پوری اترتی تھی، اور ان کو بھیج دی۔ وہ بھی واپس آ گئی۔ انہوں نے کہا جی کہ ہمیں یہ سی وی نہیں چاہیے۔ میں نے سر سے کہا کہ سر دیکھیں آپ اس سی وی کے اوپر مت جائیں، میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ جو آدمی ہیں یہ بہت قابل آدمی ہے، اور یہ میں بہت ساروں کو جانتا ہوں۔ اور عباس صاحب نے مجھے یہ کہا تھا کہ آپ ایک سی وی بھیجو گے اور ساتھ ایک انٹرویو کا پیج بھیجو گے کہ یہ سوال کیے گئے اور یہ جواب آیا۔ میں اپنے آپ کو اس قابل تو نہیں سمجھتا کہ میں کسی کا انٹرویو کروں، تو میں گپ شپ میں ہی چیزیں پوچھ لیتا تھا، کسی کو بتاتا نہیں تھا کہ آپ کا انٹرویو کر رہے ہیں، اور وہ بھی پیپر ساتھ بھیج دیتا تھا۔ عباس صاحب نے دو ٹوک جواب دے دیا کہ بشارت جس بندے کو سی وی بنانا نہیں آتا وہ مجھے نہیں چاہیے۔ سر اکرم نے بھی وہ میل پڑھی، ہم نے بھی، کچھ مایوسی سی ہو گئی۔
अच्छा सर अकरम, वहाँ पे जो ये मैन पावर का काम करते थे, इसके साथ वो ट्रेड का काम भी करते थे। मैन पावर तो वो खुदा वास्ते ही करते हैं, तो ट्रेड के काम से ही उनकी आमदन होती है। मुझे कहने लगे, बिशारत आप मुझे अच्छे लगे हो, आप ना कल कोई ठीक ठाक कपड़े पहनाना, आपको एक मीटिंग में ले जाना है। मैं सूट वूट टाई शाई पहन के चला गया। सर ने मुझे जनाब बिठाया गाड़ी में और ले गए सऊदी टावर में एक मीटिंग में। वहाँ पे कोई ये ऑयल फील्ड की चीज़ें उनको चाहिए थी, वो उसके ऊपर मीटिंग हो रही थी, मैं पास बैठा हुआ। जब मीटिंग ख़त्म हुई वापस आए तो कहते हैं यार दफ़ा कर, वो काम ना वो मुश्किल नज़र आता है, तो आप ना मेरे साथ ट्रेड में आ जाओ, मैं इसीलिए आपको मीटिंग में लेके आया था। थोड़ी देर के लिए मुझे बड़ा दुख हुआ। मैंने दिल में सोचा कि यार ये इतने लोग बेचारे जो बेरोजगार थे, इनके रोजगार का कोई सबब बन रहा था और बड़ी अच्छी सैलरियों के ऊपर और सारा, तो ये कैसे होगा। मैंने फैसला किया और मैंने दो टोक अल्फाज में सर से कहा कि सर आप मुझे ना सिर्फ एक माह दे दें, इस एक माह में अगर कोई काम बना तो ठीक है, वरना मैं ये काम छोड़ दूंगा, ट्रेड में नहीं करूंगा, मैं चला जाऊंगा आपकी एजेंसी से, लेकिन एक माह मुझे आप दे दें। वो कहने लगे ठीक है, आप एक माह ट्राई कर लो। मैं वापस आया, रहमत साहब के पास बैठा। मैंने कहा यार खटक साहब, क्या किया जाए। रहमत साहब बड़े अच्छे आदमी हैं, बड़ी गपशप है उनके साथ, हंसते मुस्कुराते रहते हैं। उन्होंने कहा इशारत एक ही काम है कि आप खुद ये सीवी बनाओ, हम आपकी कुछ सपोर्ट तो कर सकते हैं, मैडम सादिया भी थी उधर, ये वो, लेकिन ये टेक्निकल काम है और ये हम समझते नहीं है, ये तो आप ही समझते हो, तो आप खुद इसको बनाओ। अब कुछ सीवीज जो ठीक थी, कुछ बेहतर थी, वो हमें हार्ड कॉपी में मिल रही थी, वो कंप्यूटर पे नहीं थी। अगर कंप्यूटर पे कोई सीवी भेजता भी था तो वो क्या करता था कि उसका फोटो बना के वो हमें कंप्यूटर पे भेज देता था। तो अब उन सीवियों को कैसे ठीक किया जाए कि वो तो एक फोटो की शक्ल में थी, वर्ड में तो थी नहीं, कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में होती तो चलो उनके अंदर कुछ अमेंडमेंट की जाए। वो पहले फैसला ये हुआ कि इनको पीडीएफ में कन्वर्ट करते हैं, पीडीएफ को वर्ड में कन्वर्ट करेंगे। ये सारी चीज़ें सोची, अकरम साहब के साथ मशवरा किया। उन्होंने कहा विशारत, जब आप ये सारा काम करोगे तो उसमें इतनी गलतियां होंगी कि आप वो गलतियां निकालते निकालते ना, उससे बेहतर होगा कि नहीं बना लो। काम मुश्किल था, सोचा चलो यही करते हैं जो बादशाह साहब से कहते हैं, इस तरह खुद बनाते हैं सीवी। खुदा का करना ऐसा हुआ कि एक, जब आप किसी काम के लिए जाते हो, अल्लाह ताला आपकी मदद करता है। तो बादशाह साहब का एक लेटर आया, एक मेल आई, उसमें उन्होंने कोई 20 आदमियों का बताया कि ये 20 आदमी जो हैं, ये इनको प्रायोरिटी पे रखो, ये इनके ये नाम है और इनको तलाश करो। ये पहले यहाँ पे काम करके गए हैं और इनके जो मैनेजर हैं पीडीएम में गोरे वगैरह, वो कहते हैं कि हमें ये चाहिए। लेकिन सीवी उनकी भी बनानी थी, लेकिन वो थोड़ा आसान था क्योंकि ऑलरेडी वो लोग उधर काम कर चुके थे, लोग उनको जानते थे। तो उनसे काम शुरू किया। जैसे जैसे बस सब बताते रहते थे, इस तरह जनाब एक फॉर्मेट बनाया और उसके ऊपर वो सीवी वगैरह बनानी शुरू कर दी। वो भेजी, पहले 10 सीवीज भेजी, अल्लाह ने किया वो कबूल हो गई उधर और उनका एम्प्लॉयमेंट लेटर आ गया। ये भी एक कहानी है कि उनको तलाश कैसे किया। बहरहाल किसी तरह से हमने उनको तलाश कर लिया। यहाँ पे जो एयरक्राफ्ट टेक्नीशियन होते थे हमारे साथ, ज़्यादातर को तो मैं जानता था, एक आध को जनाब पकड़ा, तो उन्होंने फिर आगे दूसरे बंदे भी तलाश कर लिए, वो सारे वहाँ पे आ गए। उनकी जनाब सीवियाँ बना के भेजी, उनके डॉक्यूमेंट सारे वो स्कैन करके पीडीएफ में और सीवी वगैरह सारी करके तो भेज दी।
ان کے امپلائمنٹ لیٹر آ گئے اور اس طرح کام جو ہے وہ شروع ہو گیا۔ اب بتانے کی بات یہ ہے کہ آگے میں اس پروگرام کی نا مختلف قسطیں کروں گا، جس میں بتاؤں گا کہ سی وی میں پرابلم کیا تھے، اور جب آپ سی وی لکھنے لگو تو آپ سی وی کس طرح لکھو، اور اس کے بعد یقین کریں کہ ایک ایک سی وی، بیچارے رحمت صاحب میری مدد کرتے تھے، میڈم سعدیہ تھی وہ میری مدد کرتی تھی، سار اکرم ہماری مدد کرتے تھے، لیکن انہوں نے جو ہے نا بہت زیادہ مدد کی، اور اللہ نے کیا کہ یہ کام جو ہے وہ آہستہ آہستہ شروع ہو گیا۔ لیکن ہر ایک بندے کی سی وی بنانی پڑتی تھی۔ ان سی وی میں کیا پرابلم ہوتے تھے، وہ سی وی کس طرح کی ہوتی تھی، اور ان سی وی کیسے لکھنی چاہیے، یہ میں 3-4 ویڈیوز کروں گا اور آپ کو بتاؤں گا۔ آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن دبا دیں۔ میں آپ کو یہ بتاتا رہوں گا ساتھ ساتھ سارے ٹریڈوں کے حساب سے کہ کس طرح آپ سی وی بنائیں، اور کس طرح آپ بین الاقوامی طور کے اوپر جب آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو بین الاقوامی طور پہ جو اوپر آپ سی وی بھیجیں گے وہ آپ کی کیسی ہونی چاہیے۔ اس بڑی لمبی چوڑی بات تھی، میں نے آپ کو مختصر کر کے بتائی، لیکن یہ ہے کہ یہ بہت ہی ضروری کام ہے کہ آپ کی سی وی جو ہے وہ کسی قابل ہو کہ جو بندہ دیکھے اس کو متاثر ہو جائے اس سے، اور وہ کیسے ہو یہ میں آپ کو بتاؤں گا اگلے ایپیسوڈ میں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔